अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान साहब के बयानात के 6 घंटे के अंदर अंदर ऐसा भूचाल और ऐसा जलजला आया कि एक बड़ा हुक्म जारी करना पड़ गया। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इस सबसे ज्यादा जो सबसे बड़ी खबर है वो खबर है काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से। इलेक्शन के हवाले से जो सबसे बड़ी खबर है, काजी फाइज ईसा साहब का जो जवाल है लगता है वो शुरू हो गया है। और आज एक 6-7 ऐसी बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिन्होंने इलेक्शन का सारा जो काजी फाइज ईसा साहब का जो फैसला था, उनकी जो मेहनत थी, उसको उड़ा कर रख दिया है। आज बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई। एक तो इमरान खान साहब का जो बयान आया, इमरान खान साहब के जो बयान चले उनसे एक भूचाल आया। और हम ये फील कर रहे थे कि खान साहब के बयानात के बाद एक बड़ा जलजला आएगा। और बहुत सारे लोग ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि इमरान खान साहब की बातचीत हो, इस तरह से मीडिया के ऊपर आए और फिर से एक कौम को तवानाई मिलना शुरू हो जाए। और एग्जैक्टली वही हुआ। मुझे तो ये खदशा था कि अगली समात के ऊपर शायद साफियों का दाखला बंद कर दिया जाए, लेकिन अब जो हुक्म आया है ये बड़ा अजीबो गरीब है। 2 सफ़ात के ऊपर जो मुश्तमिल है ये हुक्म। और इसमें यह कहा गया जी कि अब इमरान खान साहब से मंसूब जो बयानात होंगे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर नहीं चलाए जा सकते। यानी कि इससे पहले कहा गया नाम नहीं चलाया जा सकता, चेयरमैन पीटीआई हो तो वो चल जाएगा। उससे जो पर्पस था वो पूरा नहीं हुआ। इमरान खान साहब के आज बयानात चल गए और उससे ऐसा जलजला आया कि अगले 6 घंटे के अंदर अंदर पेमरा को 2 सफ़ात के ऊपर एक ऑर्डर जारी करना पड़ा। और उन्होंने कहा कि नहीं जी, ये बयानात नहीं चल सकते इनके। और अब इमरान खान साहब के बयानात के ऊपर भी पाबंदी लग गई है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इस सोशल मीडिया के दौर में, इससे पहले आपने देखा होगा 4-6 माह के अंदर जो मीडिया की एक स्टेट क्राफ्ट था, उससे बहुत ज्यादा कोई फायदा नहीं हुआ इमरान खान को। लेकिन जो सोशल मीडिया था उसने एक तबाही मचा रखी थी। और एग्जैक्टली अब भी वही होगा, बयानात सोशल मीडिया के ऊपर आएंगे और खान का जो पर्पज है उसका पैगाम लोगों तक पहुंचे। और अगली समात के ऊपर तो खान और ज्यादा एग्रेसिव है। वो ये चाहता है कि इंटरनेशनल मीडिया के जो लोग हैं वो भी उस समात के अंदर आज अगली दफा शरीक हूं। और अब ये भी एक हुआ है कि जो इंटरनेशनल मीडिया के साफी हैं उनकी लिस्ट भी जज अबू हसनात साहब तक पहुंचाई गई है। मुमकिन है उनको भी इजाजत मिले और मुमकिन है किसी को भी इजाजत ना मिले। लेकिन ये एक चीज जरूर फील हुई है कि खान साहब के बयानात ने जो तमाम तर मेहनत थी उसको रायगां कर दिया। आज जो बाकी खबरें वो इलेक्शन के हवाले से हैं। और इसमें जो सबसे बड़ी खबर अब सामने आई है, या ये शहबाज राना है, बड़े जबरदस्त साफी हैं। इन्होंने कहा है जी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है, या उसने उसको पैसे चाहिए थे। और इलेक्शन के हवाले से आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन को 45 अरब चाहिए। और ये शोर बहुत उस वक्त से चल रहा था जब बंदयाल साहब का दौर था। और अब ये डिटेल सामने आई कि जी इलेक्शन कमीशन को 42 अरब रुपए चाहिए, जिनमें से 10 अरब रुपए दिए गए। और ये सारी चीजें ऑन द रिकॉर्ड थी, काजी साहब का हुक्म था। लेकिन उसके बावजूद भी आज जो कुछ हुआ वो मैं आपको बताता हूँ। इसके मुताबिक वो ये कह रहे हैं कि जो 17.5 बिलियन जो है इलेक्शन कमीशन को दिए जाने जो थे, उसके ऊपर जो सेक्रेटरी फाइनेंस है वो बजिद हैं। और मुमकिन है कि अब इलेक्शन कमीशन को ये रकम जो है वो ट्रांसफर ना की जा सके। वो ये भी कहते हैं कि बड़ा वाज़ेह हुक्म था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, बड़ी वाज़ेह हिदायत थी। लेकिन इसके बावजूद भी जो इलेक्शन कमीशन जो है उन्होंने इलेक्शन कमीशन को पैसे नहीं दिए गए। और आज फिर ये खबर सामने आई कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को खत लिखने का फैसला किया है। और उन्होंने कहा कि आइंदा इंतखाबात के लिए फंड्स की अदम फराहमी पर सेक्रेटरी खजाना भी इलेक्शन कमीशन जो है वो उनको तलब किया गया। और उन्होंने कहा जी कि जो इलेक्शन कमीशन है अब इसके ऊपर बड़ा सख्त नोटिस लेने जा रहा है। और उन्होंने कहा था कि 10 अरब अभी तक मुहैया किए और बकाया जो रकम थी या उसकी जो फराहमी थी उसके अंदर जो तात्तुल है उसका कोई जवाज इनके पास नहीं है। और इलेक्शन कमीशन को आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए फौरी तौर पर 17 अरब रुपए दरकार हैं। और अभी तक सूरत हाल ये है कि वो 17 अरब रुपए जो है उनको तो नहीं मिले। लेकिन इस दौरान अचानक से MQM सामने आती है और MQM ये ऐलान करती है कि हमें हल्का बंदियां कबूल नहीं है और हम इन हल्का बंदियों का जो मामला है इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हम चैलेंज करने जा रहे हैं। सिंध के अंदर नहीं कर रहे, पंजाब के अंदर नहीं कर रहे, बलूचिस्तान के अंदर नहीं कर रहे, कहीं और नहीं कर रहे। वो कह रहे हैं जी हम इसको इस्लामाबाद के अंदर चैलेंज करेंगे। एक और दूसरा उनका जो वफद था वो आज अपने तमाम तर एतराजात उठाकर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के सामने पहुंचा। और वहां पे उन्होंने उसके बाद मीडिया से भी बातचीत की। उन्होंने कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर से बड़ी उम्मीद है लेकिन यकीन नहीं आ रहा। सिकंदर सुल्तान राजा के नीचे टीम कंप्रोमाइज्ड है। हमारे एतराजात इतने वाजे थे, सब ने इत्तेफाक किया। निगरान हुकूमत तो आई गई मगर सिंध में हम निगरान हुकूमत के मुंतजिर हैं। उनका कहना था इलेक्शन कमीशन ने सिंध से मुतल्लिक किसी एतराज पर गौर नहीं किया। इंतखाबी तौर पर सिंध को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया।
صرف اعلان باقی ہے. انتخابات کا جانبدارانہ یا ہونا یا بہت واضح نظر آ رہا ہے, اور انہوں نے یہ کہا جی کہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ یہاں پہ بالکل نہیں مل رہی, اور ہم الیکشن کو جو ہے نئی جو حلقہ بندی ہیں اس کو ہم چیلنج کرنے جا رہے ہیں. ایک خبر یہ سامنے آئی, اچانک سے ایک خبر اور سامنے آئی کہ 17 درخواستیں اس وقت الیکشن کمیشن کے پاس پہنچ چکی ہیں کہ الیکشن کو جو ہے وہ مزید التوا کا کیا جائے, اس میں مزید تاخیر کی جائے. کوئی کہہ رہا ہے کہ اس میں حلقہ بندیوں کا معاملہ ہے, کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں موسم جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اور اب ایک اور بہت بڑا ایشو سامنے آیا ہے. وہ ایشو یہ سامنے آیا ہے کہ ایک تو پیسوں کا ایشو ہے, ایک حلقہ بندیوں کا ایشو ہے, ایک سیکیورٹی کا بہت بڑا ایشو ہے. اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت جو الیکشن کمیشن ہے یا اس کو سیکیورٹی چاہیے, اور اس کو تقریباً 6 لاکھ لوگ چاہیے الیکشنز کروانے کے لیے پورے ملک کے اندر, اور جس میں سے 2,73,000 جو ہے ابھی تک ان کے پاس نہیں ہے. تو اب ان ساری چیزوں کو اگر آپ ملا کر دیکھیں, ظاہر ہے اگلے کچھ دن کے اندر انہوں نے الیکشن شیڈول کا اعلان کرنا ہے, اور ان کے پاس اگر پیسے ہوں گے تو یہ اس کے بعد پھر جو ہے وہ لسٹیں چھپیں گی, اور باقی جو الیکشن کمیشن کے اخراجات ہوتے ہیں وہ ہوں گے. لیکن اب صورتحال یہ کہ ایک طرف قاضی صاحب کمٹمنٹس لے چکے تھے اور سب چیزیں واضح تھی کہ اب الیکشنز ہوں گے, اور انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ اگر آپ نے اس کے اوپر کوئی بات کرنی ہوگی تو آپ اپنی بیوی سے بات کیجئے گا, میڈیا کے اوپر اس کے اوپر کوئی بات بھی نہیں آ سکے گی. لیکن ابھی تک قاضی صاحب کا جو حکم تھا اس کے اوپر بظاہر تو کوئی عمل درآمد نہیں ہوا, نہ وہ 17 ارب روپے جاری ہوئے, 17.5 ارب روپے جاری ہوئے, نہ ہی ابھی تک سیکیورٹی کا ان کے پاس کوئی مربوط پلان موجود ہے. اور پھر کیا ان لوگوں نے جن لوگوں نے جو 17 درخواستیں آئیں الیکشن کمیشن کے پاس, ان کے اوپر کوئی ایکشن ہوا, یا اس کے ساتھ جو اب سب سے بڑا ایشو امکم اٹھا رہی ہے کہ نہیں جی ہمیں یہ حلقہ بندیاں کسی صورت قبول نہیں ہے, اور ہمیں جو حلقہ بندیاں ان کی مرضی کی چاہیے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کرنے جا رہے ہیں. تو اس وقت جو خان صاحب نے خدشے کا اظہار کیا تھا کہ لگتا ہی ہے کہ یہ الیکشن سے بھاگ جائیں گے, چونکہ ظاہر ہے نواز شریف جو ہیں وہ ابھی تک الیکشن جو ہے وہ سر کے اوپر ہے, ان کے سارے معاملات بھی سیٹ ہو گئے. ایک چیز سیٹ نہیں ہو رہی ہے, وہ عوام کا ذہن ہے, وہ عوام کا دل و دماغ ہے, اور اس کے لیے ان کے پاس کوئی ایسا ہتھیار نہیں ہے, کوئی ایسا فارمولا نہیں ہے. اور یہ سب کو پتہ ہے کہ بھائی الیکشن ڈے کے اوپر جب ووٹر جو ہے وہ ووٹ ڈالنے جا رہا ہوگا تو وہاں پہ پولنگ بوتھ کے اندر کوئی نہیں دیکھ رہا ہوگا, وہاں پہ کسی پرچے کا خوف نہیں ہوگا, وہاں پہ کسی دھونس دھمکی کا خوف نہیں ہوگا, اور وہاں پہ بندہ ہوگا اور اس کی اپنی کمٹمنٹ ہوگی. اور جو اس وقت کے اشاریے جو صورتحال ہے وہ بڑی واضح ہے. یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ 6-7 گھنٹے میں عمران خان کے کچھ بیانات نے بالکل ایک زلزلہ اور اوپر نیچے کر دیا سب کو, اور مجبوراً ان کو پھر یہ حکم جاری کرنا پڑا. اور دوسری طرف آپ پورا اسٹیٹ میڈیا اٹھا کے دیکھیں, جتنے پرائیویٹ چینل ہیں وہ اٹھا کے دیکھیں, بڑے بڑے صحافیوں کو اٹھا کے دیکھیں, وہ سب کے سب نواز شریف کی بات کر رہے ہیں. اگر نواز شریف کی کوئی بات نہیں کر رہا تو وہ پاکستان کی عوام ہے جو نواز شریف کی بات نہیں کر رہی, اور جو فیصلہ کن کردار ہے وہ ووٹر کا ہے, اور ووٹر ان کو منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ سب کو پتہ ہے بھائی کہ الیکشن سے پہلے تک تو ریگنگ ہو سکتی ہے, ایون الیکشن ڈے کے اوپر بھی ریگنگ ہو سکتی ہے, الیکشن کے بعد بھی ریگنگ ہو سکتی ہے. لیکن جو منصوبہ عمران خان بنا رہا ہے اس میں پہلے کی بھی فلاپ ہو گئی ہے, الیکشن ڈے کے اوپر بھی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اگر ہاتھ کہیں پڑتا ہوتا تو آج یہ صورتحال نہ ہوتی. اور اب قاضی صاحب کا بالکل واضح طور پہ اس کے اوپر زوال نظر آتا ہے, اور اب اصل امتحان جو ہے وہ قاضی صاحب کا شروع ہوا. دیکھتے ہیں کتنا دم ہے ان کے اندر کہ کیا وہ الیکشن کروا پائیں گے. اور جو ان کے اپنے احکامات تھے اس وقت تو انہوں نے بڑا مذاق اڑایا تھا, اس وقت کہا تھا جی کہ بندیال نے توہین عدالت کیوں نہیں جاری کی, اس وقت کہا تھا کہ عارف علوی نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی, اس وقت انہوں نے کہا الیکشن کمیشن نے یہ کیا, اور واحد آدمی تھے جسٹس اطہر من اللہ صاحب, انہوں نے کہا تھا نہیں جنہوں نے کیا ہے ان تمام کرداروں کا تعین ہونا چاہیے. لیکن اس کے بعد کسی نے اس کے اوپر بات چیت نہیں کی. اب لیٹس سی کیا ہوتا ہے, دیکھتے ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.